डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। आज 14 सितंबर है, कल आपके कॉलेज खुल रहे हैं। ज़रा सी देर हो गई है लेक्चर्स देने में। आप भी खुश हो रहे होंगे कि शायद आज लेक्चर नहीं आने। लेक्चर्स इंशाल्लाह आएंगे क्योंकि कॉलेजेस खुल गए हैं। तो ये लेक्चर्स जो आपको दिए जा रहे हैं, इस पर आपके बहुत सारे भाई और बहन पाकिस्तान भर से लेक्चर्स देख रहे हैं। उनकी ख्वाहिश है कि ये लेक्चर्स इस तरह जारी रहें, तो और आपकी भी ज़रूरत है, तो इसलिए लेक्चर्स जारी रहेंगे और वीक में 3 लेक्चर्स इसी तरह आपको मिलते रहेंगे। व्हाट्सएप नंबर आपके पास है, उस पर आप होमवर्क भी भेज सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मेरा ये आज का लेक्चर उर्दू लाजमी का क्लास फर्स्ट ईयर के लिए है। चूँकि आज वो माइक नहीं है, अगर आवाज़ में कोई मसला हो तो प्लीज़ बताइएगा ताकि फिर माइक अरेंज किया जा सके। हम पेज नंबर 25 पर हैं और यहाँ तक हमने पढ़ लिया था कि अल्लामा इकबाल ने जिस वतनीयत की मुखालफत की थी, अल्लामा इकबाल ने वतनीयत के एक तस्वुर की मुखालफत की है। दुरुस्त है कि इकबाल वतन के मुखालिफ थे, लेकिन वो कौन सी वतनीयत है? वो यूरोप की वतनीयत है। यूरोप की वतनीयत से मुराद क्या है? नेशनलिज्म। नेशनलिज्म क्या है? एक कौम का एक मुल्क में रहना, नेशनलिज्म। ये देखिए स्टार बना दिए। मगरबी नज़रिया कौमियत या वतनीयत, एक ही रंग, एक ही नस्ल, एक ही ज़ुबान, एक ही कबीले के लोगों का एक वतन में रहकर एक कौम बन जाना, ये नेशनलिज्म कहलाता है। ये मगरबी नज़रिया कौमियत है। अल्लामा इकबाल इस नज़रिए के मुखालिफ थे, जिसकी एक मखसूस और तवील तारीख़ है। मखसूस है, ये अंग्रेज़ों में शुरू से और कदीम ज़माने से राइज है। मखसूस और तवील तारीख़ है। मखसूस तारीख़ ये, मखसूस तारीख़ जो है ये मैंने आपको बता दिया। ये मखसूस है, एक रंग, एक नस्ल, एक ज़ुबान। ये ख़ास कर दिया है इस चीज़ को। मुसलमान ऐसे नहीं होते कि एक रंग, नस्ल और ज़ुबान और कबीले के लोग इकट्ठे हो जाएं। ये ख़ास है। और दूसरा क्या है? तवील है। तवील का मतलब क्या है? काफ़ी कदीम ज़माने से राइज है। और एक लिहाज से अगर देखा जाए तो यही वतनीयत, अंग्रेज़ों का यही वतन बनाने का तसव्वुर, ये क्या होगा? ये इंसानियत के लिए बेशुमार मसाइब लेकर आएगा। ये इंसानियत के लिए बहुत ज़्यादा मुसीबतें लेकर आएगा। का सरचश्मा रही है, बुनियाद धो जाएगी। अब ये देखें, मैंने यहाँ पर पेज नंबर 19 डाल दिया। पेज नंबर 19 क्यों डाला? कि मैं ज़रा पेज नंबर 19 पर चलता हूँ। जब मैं पेज नंबर 19 पर चलता हूँ तो ये देखें, ये मैं पेज नंबर 19 पर आ गया। पेज नंबर 19 पर आया तो यहाँ पर मुझे मालूम हुआ एक चीज़ कि यहाँ पर इसी चीज़ के बारे में ज़िक्र किया गया है। और वो क्या है कि दुनिया में 2 आलमगीर जंगें जो हैं इसी बुनियाद पर, सॉरी पेज नंबर 18 लिखना चाहिए था, पेज नंबर ये पेज नंबर 25, ठीक है। इस नज़रिए की वजह से दुनिया के इंसानों के दरमियान तबाही का जो दरवाज़ा खुला वो 2 आलमी जंगों के होने से बखूबी ज़ाहिर है। ये और मुसन्निफ़ हैं, ये हैं डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान। नज़रिए पाकिस्तान में यही ख्याल डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान ने बयान किया। मैंने इसके साथ भी पेज नंबर 25 लिख दिया ताकि जब हम ये पढ़ें तो हम पेज नंबर 25 पर आएँ। जब हम पेज नंबर 25 पर आएँ तो पेज नंबर 25 पर जब हम आएंगे तो हमें वहाँ पर अंदाज़ा हो जाएगा कि यही नज़रिया अब यहाँ पर एक और मुसन्निफ़ ने पेश किया है, और वो मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला। यानी ये देखें, डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने पाकिस्तानी कौमियत में, और वहाँ पर डॉक्टर साहब ने सेम नज़रिया पेश किए। इस गलती को दूर करने, इसको पेज नंबर 18 करने। ठीक हो गया बेटा? अब देखें क्या नज़रिया पेश किए। यही नेशनलिज्म इंसानियत के लिए बेशुमार मसाइब का सरचश्मा रही है। ये क्यों मैंने करवाया? ये इसलिए कि 2 अलग अलग अदीबों ने एक ही बात को 2 अलग अलग मजमूनों में 2 जगहों पर बयान किए। आप एक पैराग्राफ की तशरीह कर रहे हैं, इसकी तशरीह कर रहे हैं, आप उसका हवाला डाल सकते हैं। आप उसकी तशरीह कर रहे हैं, इसका हवाला डाल सकते हैं। क्लियर हो गया बच्चे? बेशुमार मसाइब का सरचश्मा रही है और अब तक है, और ये अब तक है, ये जारी है। मतलब ये मगरबी नज़रिया कौमियत जो है, उसके असूलों पर जब कोई भी कौम बनेगी तो उसका क्या होगा? वो इस तरह की जंगों और इस तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। अल्लामा इकबाल इसी के मुखालिफ थे। अल्लामा इकबाल इस वतनीयत के तसव्वुर के मुखालिफ हैं, और बजा तौर पर मुखालिफ थे, दुरुस्त मुखालिफ हैं। मगर इनके अफकार में, मगर अल्लामा इकबाल की शायरी में जोग्राफियाई मुमलिकत की मुखालफत, अफकार शायरी, जोग्राफियाई मुमलिकत, अपने लिए अलग वतन बना लेना जिसकी सरहदें हों जैसे कि पाकिस्तान, इसकी मुखालफत का सुराग, इसकी निशानियाँ, इसका सबूत कहीं भी मौजूद नहीं है, पूरी शायरी में मौजूद नहीं है।
ان کے نظام فکر میں، ان کی شاعری میں، ان کے فلسفے میں جس طرح کوئی مملکت، کوئی ملک نظام عقائد کے بغیر اگر ایک ملک آپ بنانا چاہتے ہیں، اب دیکھیں یہاں پر دو باتیں ہیں. اچھا، آپ ملک بنانا چاہتے ہیں جیسے انگریز بناتے ہیں، لیکن بنیاد میں کیا نہیں ہوتے؟ نظام عقائد نہیں ہوتے. جیسے ملک ہے لیکن اسلام نہیں ہے یا مذہب نہیں ہے، تو جب آپ نے ملک بنا لیا لیکن مذہب نہیں ہے تو اس کے بغیر کیا چیز بن جائے گی؟ اس کے بغیر کیا بن جائے گا؟ بربریت بن جائے گا اور بد تہذیبی بن جائے گا. بربریت کیا ہوگا؟ ظلم و ستم ہوگا وہاں پر، جہالت ہوگی. بد تہذیبی کیا ہوگی؟ بد اخلاقی وہاں پر پائی جائے گی. وطن بن گیا لیکن بنیاد میں اسلام نہیں ہے تو پھر یہ نتیجہ حاصل ہوگا. اب اس کے الٹ کر لیتے ہیں. اس طرح کوئی نظام عقائد ہے لیکن آپ کے پاس اسلام ہے، مذہب ہے، اسلام ہے، لیکن آپ کیا ہیں؟ بے مملکت ہیں، وطن کے بغیر ہیں. اسلام تو ہے، وطن نہیں ہے. اب اس کے بغیر پھر کیا بن جائے گا؟ رہبانیت بن جائے گا. رہبانیت پہلے بھی ڈسکس ہو چکا، آپ دیکھیں رہبانیت یہ یہاں پر ڈسکس ہوا، یہ دیکھیں رہبانیت بن جاتی ہے. رہبانیت اس وقت بھی میں نے بتایا کہ نظام عقائد کی خاطر، دین کی خاطر دنیا کو ترک کر دینا رہبانیت بن جائے گا. اب آپ کو دو چیزیں مل گئیں، ایک چیز وطن، دوسری چیز مذہب. وطن ہو مذہب نہ ہو تو بربریت ہے، وطن نہ ہو اور مذہب ہو تو رہبانیت ہے. دونوں ہوں، وطن بھی ہو اسلام بھی ہو، یہ ٹھیک ہے. پاکستان اس چیز کا نام ہے، رہبانیت سے کم نہیں. اور یہ چیز اسلام کے عملی تصورات کے خلاف ہے. میں نے بتایا چیک اٹ، یہ اوپر میں نے لکھا چیک اٹ. بیٹا یہ انگریزی میں ہو سکتا ہے، اردو میں آپ اس طرح نہیں کر سکتے. یہ چیز تصور یہاں لکھا، رات یہاں لکھ دیا، یہ نہیں ہو سکتا. آپ کو یہ جگہ خالی چھوڑنی پڑے گی، تصورات کو وہاں لکھنا پڑے گا یا رات کو اوپر لانا پڑے گا. یہ ٹھیک نہیں ہے. اچھا، اس چیز کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. اسلام ایک عملی تصور ہے، پریکٹیکل دین ہے. اسلام پریکٹیکل مذہب ہے. دین اور دنیا کو ساتھ لے کر چلتے ہیں. دین سے مراد مذہب ہے، دنیا سے مراد وطن ہے. دونوں چیزیں ساتھ آئیں گی. اسی وجہ سے اقبال نے نظموں کے نام پس چہ باید کر دے اقوام شرق، یہ نظم کا نام ہے، فارسی زبان کی نظم ہے. اوپر یہ نوٹ کر لیں، ایم سی کیوز میں آیا تھا ایک دفعہ. ایم سی کیو یہ آیا تھا کہ جاوید نامہ کس کی نظم کا نام ہے. ہم سلیبس ڈھونڈتے رہے، ہم یہ ڈھونڈتے رہے، نقل کرنے والے بچے جو ہیں وہ اس کو ڈھونڈتے رہے. اس میں کہیں بھی جاوید نامہ نہیں ہے. ہم کس شاعر کا نام؟ پھر کیا کیا؟ پھر یہ سوچا کہ شاید ماہر القادری کے تصانیف میں ہوگا. پھر 115 نمبر پیج نکالا اور 115 نمبر پیج پر انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا؟ پھر یہاں پر ڈھونڈنا شروع کر دیا جاوید نامہ کو. کہیں بھی نہیں ملا. ظالمو پڑھا کرو، پڑھا کرو، اوپر نوٹ کیا کرو تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جاوید نامہ اقبال کی نظم ہے. یہاں بھی لکھیں اقبال کی نظم، یہاں بھی لکھیں اقبال کی نظم. اس میں کیا کیا؟ ایشیائی مملکتوں کو، ایشیا میں رہنے والے مسلمان ممالک کو زیادہ مضبوط بنانے کی تلقین کی ہے، زیادہ قوی بنانے کی تلقین کی ہے، نصیحت کی ہے. اب اگر اقبال اس کے وطن کے مخالف ہوتے تو ان دو نظموں میں وہ کیوں ایشیا میں رہنے والے ممالک کو مضبوط بنانے کی بات کر رہے ہوتے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا. نظریات چونکہ سنجیدہ ہیں اور معنی زیادہ نوٹ کرنے کے ہوتے ہیں، اس لیے کیا جاتا ہے کہ لیکچر کم دیا جاتا ہے. معنی نوٹ کر کے آپ نے لیکچر کو واپس میرے پاس بھیجنا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیکچر اسی طرح جاری رہیں تو اس طرح آپ کو واٹس ایپ پر ہوم ورک بھیجنا پڑے گا. جب ہوم ورک کی مقدار کم ہو جائے گی تو میں بھی سمجھ جاؤں گا کہ آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے، تو ظاہر ہے پھر اس کو چھوڑ دیا جائے گا. کالجز کھل گئے ہیں، مجھ سے اچھا آپ کے ٹیچرز آپ کو پڑھاتے ہیں، وہاں سے آپ کو چیزیں مل رہی ہوں گی، اس کی میری ضرورت نہیں ہوگی. تھینک یو ویری مچ.